अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोपेगंडे जो होते हैं वो आदि जंग प्रोपेगंडे से जीती जाती है। जब भी कोई जंग होती है तो प्रोपेगंडा इसमें अहम किरदार अदा करता है। हम देख रहे हैं कि जब से अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के माबैन कशीदगी शुरू हुई है, एक नई अफवाहें जो है वो सरगर्म है, और वो अफवाहें इस हद तक आगे गई हैं कि अब तो अफ़गान के डिफेंस मिनिस्टर ने भी इस पे बात की है। वाखान कॉरिडोर पे, वाखान राहदारी पे, जो अफ़गानिस्तान का हिस्सा है, इसमें कोई दो राय नहीं है। मगर हम पाकिस्तान में जो देख रहे हैं कि सोशल मीडिया पे किस तरह कंपेन हो रही है दोनों तरफ से, स्पेशली पाकिस्तान में ऐसा लग रहा है जैसे फ़िल्मों में हीरो जो होता है वो, या जो बड़ा हीरो होता है, पुश्तों का हीरो हो गया। जैसे पुश्तों में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अफ़गानिस्तान और वहाँ भी पठान ज़्यादा है, यहाँ भी पठान ज़्यादा हैं। तो जैसे बद्र मुनीर कोई हमला करता है और इलाके को कब्ज़ा करता है, तो ऐसा नहीं होता कि आप किसी दूसरे की मलकियत को, ज़मीन को कब्ज़ा कर लेते हैं कि यार यहाँ पे जो है मुस्तक़बिल में राहदारी जो है यहाँ पे होगी, और ये मशरक़ी वस्ती को, जो जोग्राफियाई एतबार से वस्ती एशिया और मशरक़ी एशिया को जो है वो आपस में मिलाएगा, और मुस्तक़बिल में जो है ये तिजारती हब होगा, और इसको हम जो है वो कब्ज़ा कर लेंगे। नाज़रीन, इस पर डिटेल में जाने से पहले दोस्तों से गुजारिश है कि जो हमारे चैनल को देख रहे हैं वो सब्सक्राइब करें और अपनी कीमती आरा से हमें आगाह करें, अपने सवालात करें, हम बाकायदगी से उनको जवाब देंगे। और बेल के आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारी नई वीडियो जो है वो आपको मिलती रहे, और आप वो देख के हमें अपनी आरा से इन्फॉर्म करें। नाज़रीन, 28 दिसंबर से हम देख रहे हैं कि 28 दिसंबर से पाकिस्तान की 26 दिसंबर से हालात ख़राब हुए। 27-28 दिसंबर के माबैन हमने जो है वो जो एयर स्ट्राइक किया अफ़गानिस्तान पे, अपने टेररिस्ट को, टीटीपी के तालिबान को, जो बरमल का इलाका है, पक्तिया और खोस्त, तो वहाँ पे हमने बमबारी की। वहाँ पे हमने दावा किया कि हमारे जो हैं वो 30 दहशतगर्द थे जिनको हमने हलाक कर दिया है। वहाँ पे सुसाइडर बम्बर थे। इस तरह अफ़गानिस्तान ने अगले दिन जो है वो पाकिस्तान के अपर कुरम का इलाका है, वहाँ से 4 चेक पॉइंटों को जो है वो निशाना बनाया, और वहाँ पे कैजुअल्टी हुई नहीं, मगर अफ़गान तालिबान की जो है वो 6-7 अफराद जो है वो हलाक हो गए थे, और इधर पाकिस्तान की तरफ से एक कैजुअल्टी आई थी। हालात उस दिन से कशीदा है। अब हम देख रहे हैं कि सोशल मीडिया पे जो कंपेन बाकायदा लॉन्च की गई है या हो रही है, मैं हैरान हूँ कि हम अपने इलाके को, जो हमारे पास है, हम उसको कंट्रोल नहीं कर पा रहे। हम पाकिस्तान को अगर अपने ही इलाके को कंट्रोल कर लें तो ये बहुत ज़्यादा है। दूसरों की ज़मीन पे नज़र रखना, या उसके बारे में जो जिस अंदाज में ये अफवाह और ये डिजिटल तरीके से इस कैंपेन को आगे ले जाया जा रहा है, तो उसमें थोड़ा कुछ लग रहा है। और ये मेरे ख़्याल में एक हिमाकत होगी एकदम वाखान जैसे राहदारी को, या उस पे नज़र दौड़ाना कि इसको कब्ज़ा कर लेंगे, मुस्तक़बिल में फ़ायदा होगा। इसमें कोई दो राय नहीं है कि वाखान, जिस तरह डिफेंस मिनिस्टर ने कह दिया, मुल्ला याकूब ने, और भी वज़रा कह रहे हैं कि अफ़गानिस्तान के लिए सर की हैसियत रखता है वाखान, और अगर हमारे जिस्म हैं तो हमारे सर रहेंगे। जब तक हमारे जिस्म में है तो ये सर हमारे पे रहेंगे। मतलब उनके कहने का ये है कि किसी भी तौर पे ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। और हम देख रहे हैं कि अब बाकायदा एक सोशल मीडिया की जो कैंपेन है वो एक हद से पार हो गई है, बड़ी आगे चली गई है। इतना आसान होता नहीं है किसी की ज़मीन पे नज़र दौड़ाना और उसको कब्ज़ा करना। और मैं यही कहूँगा कि जो हमारे पास अपने एरियाज़ हैं, हम अपने एक मुतनाज़ एरिया, जो डिस्प्यूट हमारा और इंडिया का चल रहा है, कितने अरसे से 1947 से उसको हम हल नहीं कर सके। 75-76 साल हो गए हैं कि उसको, जो मकबूजा कश्मीर है, वो हम नहीं ले सके। अब ये जो एरिया है, जो राहदारी है, इस पे हमारी नज़र है, और इस पे कहा जा रहा है, बड़े तबसरे किए जा रहे हैं कि ब्रिटिश की गलत तकसीम थी और उन्होंने जाते हुए ये ब्लंडर कर दिया। भाई, अगर ये कब्ज़ा करना इतना आसान होता तो चाइना वहाँ पे बड़ा करीब पड़ा है, ताजिकिस्तान पड़ा हुआ है, इधर पाकिस्तान है। पाकिस्तान की अपनी इतनी राहदारियाँ हैं, सी पैक को कामयाब बनाओ, जो चाइना ने एक रास्ता। अब चाइना के साथ अगर अफ़गानिस्तान डील करना चाह रहा है वाखान पे, जो मुमकिन नहीं है कितना जल्दी कर लेगा, कर भी ले तो अफ़गानिस्तान का बड़ा फ़ायदा है, उससे पाकिस्तान का बड़ा फ़ायदा है। क्योंकि जो 350 किलोमीटर का जो पूरा एरिया है, उसमें पाकिस्तान का जो एरिया पड़ता है ताजिकिस्तान की तरफ, वो 13 से 20 किलोमीटर के दरमियान पड़ता है सीधा सीधा। तो ये लंबाई में जो है वो
350 किलोमीटर है और चौड़ाई में 13 से 65 किलोमीटर है। मतलब कुछ जगह पे 13 है, कुछ जगह पर 20 है, कुछ जगह पर 40 है, 50 है, फिर 65 किलोमीटर है। तो जो करीब तरीन एरिया ताजिकिस्तान के साथ पड़ रहा है, पाकिस्तान का पड़ रहा है। और ये राहदारी चाइना जो है, देखिए एक तो वो बड़ा गरीज इलाका है, वहाँ पे लगेंगे 8-10 साल तो उसको डेवलप करने में। और चाइना क्यों डेवलप नहीं कर रहा? चाइना ने सीपेक बनाया ही इसीलिए है क्योंकि वो इंडियन ओशन इस्तेमाल कर रहा है और वो जो है गल्फ़ ममालिक से तेल लेने के लिए 1600 किलोमीटर जो है वो फासला तय करता है। उसका टाइम लगता है, उसका पैसा लगता है। उन्होंने सीपेक पे नज़र दौड़ाई कि यार बिलियंस ऑफ डॉलर हम खर्च कर रहे हैं, हमारा वक्त भी ज़ाया हो रहा है। ऐसा करते हैं कि एक तो दुश्मन मुल्क है इंडिया, वहाँ पे हमें मसाइल भी आ सकते हैं, उससे अच्छा है कि पाकिस्तान की तरफ रुख किया जाए। उन्होंने पाकिस्तान की तरफ रुख किया और सीपेक पे काम शुरू किया। 50-55 अरब डॉलर जो है वो लगाए इस पे। और चाइना एक चूँकि ट्रेड का ख़ुद भी हब है पूरी दुनिया में, और वो चाहता भी है, वो दुश्मन दोस्त को बड़ा कम देखता है, वो अपने कारोबार पे नज़र रखता है। उन्होंने पाकिस्तान से गारंटियाँ मांगी और पाकिस्तान में सीपेक शुरू किया। अब हालात मुल्क में थोड़े बहुत जो कोशिश की जा रही है कि चाइनीज़ का हम देख रहे हैं कि उनकी सिक्योरिटीज़ की इशू आ रहे हैं। ममालिक चाह नहीं रहे कि चाइना और पाकिस्तान के ताल्लुकात अच्छे हों, ये रास्ता उनको मिले, क्योंकि बहुत से ममालिक इसमें इन्वॉल्व हैं। बहरहाल पाकिस्तान ने एक अच्छा कदम लिया और सीपेक को आलमोस्ट कामयाब किया। अब जो है चाइना की जो सफ़र है उसका वो 3-3.5 हज़ार किलोमीटर बच गया है। मतलब उन्होंने 13,000 किलोमीटर का रास्ता कम किया है। तो जो हम सोच रहे हैं कि वो 1 महीने 2 महीने के उनका जो डॉलर्स पे ख़र्चा आ रहा था, उन्होंने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट की, उसका एक हिस्सा इन्होंने लगाया, एक हिस्सा 50-55 अरब डॉलर पाकिस्तान की सीपेक पे, और उन्होंने 13,500 रास्ता जो है किलोमीटर जो है वो कम कर दिया है। वक्त उन्होंने बचाया, पैसा उन्होंने बचाया, और उनकी माइशत जो है वो बूस्ट करेगी उससे। अब उन्होंने एक दूसरा रास्ता जो है उनकी नज़र में है, और ये काफ़ी अशरफ गनी के टाइम से था। अशरफ गनी ने भी इस पे बात की थी, क्योंकि एक तरफ ये वाखान जो है, जो हम बता रहे हैं कि 350 किलोमीटर के एरिया पे फैला हुआ है। यहाँ एक तरफ ताजिकिस्तान है, नक्शे में आप देख सकते हैं, दूसरी तरफ चाइना है, तीसरी तरफ अफ़गानिस्तान का अपना इलाका है तो अफ़गानिस्तान है, और एक तरफ पाकिस्तान है। तो ये एक हब बन सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। मगर ऐसा है नहीं कि इतनी जल्दी ये डेवलप हो जाएगा। डेवलप हो भी गया तो अफ़गानिस्तान को बड़ा फ़ायदा, और अफ़गानिस्तान हमारा दोस्त मुल्क है। इससे अगर जगह कब्ज़े की बात होती है तो आजकल मुझे नहीं लगता कि ये फ़िल्मों का दौर है कि फ़िल्मों की तरह हम चले जाएंगे और एक लश्कर कुशी कर लेंगे, वहाँ पे उतर जाएंगे और कब्ज़ा कर लेंगे। जो आपकी डिस्प्यूटेड एरियाज़ हैं, जैसे इंडिया के साथ हमारा है, वो हमें नहीं मिल रहा, तो दूसरे की ज़मीन पे कब्ज़ा कैसे कर पाएंगे? आजकल आप 3 मरले का प्लाट भी कब्ज़ा नहीं कर सकते हो। तो मेरे ख्याल में ये एक, अगर जो अब ये जो सोशल मीडिया पे जिस अंदाज से इसे फैलाया जा रहा है, लग रहा है कोई प्लान है कि क्या है इस पर ज़रा। और अफ़गान तालिबान ने इस पर बड़ा स्टैंड भी लिया है। तो एक तो अफ़गानिस्तान के साथ हमारी जो दुश्मनियाँ अवाम की चल रही है, एक तो यहाँ पे बड़ा इशू है। हामिद करज़ई के दौर में हमने देखा है, दोनों अदवार में, अशरफ गनी के दोनों अदवार में हमने देखा है। अभी तालिबान के साथ जो हमारे गले पड़ गए हैं, जिनको हम लेके आए हैं, जिनका 2018 में मुज़ाकरात छुप के हमने अमेरिका के साथ शुरू किए, 2020 में हमने बाकायदा इनके प्रोग्राम मुज़ाकरात जो हैं वो शुरू किए, और दोहा में इनके लिए दफ्तर पाकिस्तान ने अपने पासपोर्टों पे, अपने आईडी कार्ड्स पे इन तालिबान के रहनुमाओं के दौरे करवाए और वहाँ पे दफ्तर खोला और इनकी मदद की। और हमने फ़तह के झंडे गाड़ दिए थे काबल में। हम ये सोच रहे थे कि तालिबान के साथ आके पाकिस्तान ने फ़तह का झंडा गाड़ दिया, और हमारे आईएसआई के सरबराह उस टाइम पे चीफ जनरल फैज़ ने एक चाय की प्याली उठाई कि फ़िक्र ना करें, सब कुछ कंट्रोल में है। तो हमें लग भी ऐसे रहा था, हालात एक जैसे नहीं रहे थे। अब वो तालिबान जो है, जिस तरह हामिद करज़ई, अशरफ गनी अपने दौर में थे, इस तरह अब यहाँ पे हमारा इन तालिबान के साथ मामलात पड़ गए हैं। उसकी बड़ी वजह यह है कि टीटीपी पाकिस्तान अब ये समझ रहा है मुकम्मल तौर पे कि पाकिस्तान की जो टीटीपी के दहशतगर्द हैं, वो जो है वो अफ़गान तालिबान की सरपरस्ती में काम कर रहे हैं, क्योंकि वो यहाँ पे वारदातें करने के बाद आसानी से उस पार चले जाते हैं। हम बार बार कहते हैं कि सिक्योरिटी लैब्स पाकिस्तान के इंटरनल हैं, कि किस तरह एक बंदा एक बॉर्डर पार करके पाकिस्तान के हुदूद में दाखिल हो जाता है, तो वो हमारी सिक्योरिटी लैब्स है। मगर जो उनको तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया जाता है, जिस अंदाज़ में किया जाता है, अनएक्सपेक्टेड था तालिबान की तरफ से, अफ़गान तालिबान की तरफ से। इन्होंने पाकिस्तान टीटीपी के दहशतगर्दों को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम किया। पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला यही है कि आपने अपनी सरज़मीन दहशतगर्दों के लिए इस्तेमाल की।
اور یہی معاملات آگے بڑھتے بڑھتے اب پتہ نہیں یہ کوریڈور کا مسئلہ بیچ میں کدھر سے آ گیا. واخان کوریڈور، واخان کی تقسیم کے بارے میں جو بتایا جا رہا ہے اس پہ ڈیٹیل سے علیحدہ سے پروگرام کر لیں گے. اب برٹش نے جس انداز میں بھی تقسیم کیا، انہوں نے جب دیکھا کہ یو ایس ایس آر جو ہے وہ اس ٹائم پہ اس کو توڑنا کتنا مشکل تھا، ہم نے اس کو توڑا. برٹش نے پہلے اس سے سوچا کہ یہ ایسے ہوگا. اب تو آذربائیجان، تاجکستان، ترکمانستان، یہ سارے اب بن گئے اسٹیٹ علیحدہ ہو گئے ہیں آر ایس ایس سے، مطلب رشیا سے. اب رشیا علیحدہ ہو گیا ہے، تو اس لیے تاجکستان جو ہے یہ پہلے ہی ہمارے ہی کڑی پڑتا تھا، افغانستان کے اور پاکستان کے اور چائنا کے. اب آگے جا کے یہ سوچا جا رہا ہے کہ ہم جو ہے واخان کو قبضہ کر لیتے ہیں، کیونکہ یہ مستقبل میں ہب ہوگا. دیکھیں اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. ایک اچھی چیز ان کے پاس ہے، اللہ ان کا بھلا کرے، افغانستان کی ملکیت ہے. کس زمانے میں کس کی تھی، کس کی سوچ تھی، برٹش نے کیا کیا، اس جنجل میں نہیں پڑنا چاہیے. یہ واخان کوریڈور آپ دیکھیں گے 50 افغانستان کے جو حالات چل رہے ہیں اس پہ ہم زندہ ہوں گے یا نہیں ہوں گے، 10 سال 15 سال 20 سال 25 سال رب کو معلوم ہے کس ٹائم وہ ہمیں اس دنیا سے لے کے جاتا ہے. مگر 20 25 30 سال بعد آپ دیکھ لیں گے کہ اس پہ لڑائیاں ہوں گی. یہ واخان پہ، یہ واخان کا ایشو جو ہے یہ چائنا کے لیے اگر یہ قبضہ کرنا اتنا آسان ہوتا تو یہ چائنا کر لیتا. اگر اس ٹائم پہ اتنا آسان ہوتا تو یہ اپنا وہ رشیا کر لیتا، جو آر ایس ایس تھا، رشین فیڈریشن تھا، وہ کر لیتا. اگر اتنا آسان تھا تو برٹش کر لیتا پوری ایریا کو. اگر اتنا آسان ہے تو امریکہ آیا وہ کر لیتا. مطلب یہ اتنا آسان ہے نہیں، اور چائنا آپ کو چھوڑنے نہیں دے گا. ایک تو یہ ذہن میں رکھیں کہ پاکستان کو ادھر، کیونکہ ایسا ہے نہیں، وہ افغانستان کے ساتھ بھی اپنے تعلقات اچھے رکھنا چاہ رہے ہیں، پاکستان کے ساتھ بھی تعلقات اچھے دیکھنا چاہ رہے ہیں. اگر فیوچر میں وہ راہداری کو استعمال کرتے ہیں جو ابھی تک چائنا نے وہاں پہ کچھ بھی ایگریمنٹ وغیرہ افغانستان کے ساتھ نہیں کیے، اللہ کرے کہ وہ ایگریمنٹ وغیرہ ہوں، تو چائنا کا ایک دوسرا پلان ہے کہ وہاں سے اگر سی پیک میں کچھ مسئلہ آتا ہے، یہ جو راستہ انہوں نے بنایا ہوا ہے، جو پیسے لگائے ہیں، اتنے ہی پیسے 50-60 ارب ڈالر وہ افغانستان میں انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں تاکہ چابہار تک پہنچا جا سکے. وہاں افغانستان میں اس راستے کو، واخان راہداری کو استعمال کر کے ایران سے چابہار، ایران میں ہی ہے چابہار نا، اور چائنا کو پتہ ہے کہ ایران جو ہے وہ آخر تک امریکہ کا دشمن ہے، تو اس لیے وہ روٹ استعمال کرے گا. اور وہ روٹ جو ہے وہ سی پیک سے اچھا نہیں پڑ رہا ان کو. جو فائدے کا پڑ رہا ہے وہ سی پیک ہی پڑے گا. 3000 کلومیٹر اور 3900 کلومیٹر، مطلب 4000 کلومیٹر وہ پڑے گا. مگر وہ پلان بی بھی سوچ رہا ہے چائنا، آگے فیوچر میں پلان بی پہ اس پہ سوچا جا رہا ہے. مگر یہ مکانہ سوچ ہوگی کہ واخان کو ہم ایک اور اپنے لیے مسائل ڈھونڈ لیں کہ واخان پہ ڈائریکٹلی اٹیک کریں اور اس کو کیپچر کریں. اتنا آسان ہوتا نہیں ہے. اگر افغانستان کمزور ہے، کمزور نہیں ہے، یہ علیحدہ بات ہے. عوام میں عوام میں ہماری نفرتیں ہیں. ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس ٹائم پہ انڈیا ہم سے اتنی نفرت نہیں کر رہا جتنا ہم سے افغانستان کر رہا ہے، اور وہی سینٹیمنٹ ادھر بھی پائے جاتے ہیں. اس کی بڑی وجہ دیکھیں، ایک تو پاکستان نے ساری عمر جو کوشش کی ہے کہ وہ جہادی گروپ بنا کے افغانستان کو فتح کرنے کی کوشش کریں، یہ ہم نے بڑی دفعہ کیا ہے. ہم 1979 سے چل رہے ہیں. ہم نے رشین فیڈریشن کو جب توڑا تو امریکہ بہادر کو گرم چشمے کا بہانہ بنا کے سعودیہ سے اور امریکہ سے ہم نے پیسے لیے. اس میں کوئی دو رائے نہیں. یہ ہماری غلط پالیسیاں تھیں جس میں آج ہم پھنسے ہوئے ہیں، منجدار میں پھنسے ہوئے ہیں، نکلنے کا راستہ نہیں مل رہا. وہ جہادی تنظیمیں، وہ کلاشنکوف کلچر، وہ سارا ادھر رہ گیا ہے. وہ پیسے تو ختم ہو گئے، اور پڑوسی جو ہے وہاں پہ بھی ہم نے امن نہیں ہونے دیا. اب میرے خیال میں پاکستان میں سوچ پائی جا رہی ہے کہ جمہوری قوتوں کو افغانستان میں سپورٹ کیا جائے تاکہ یہ معاملات جمہوری طریقے سے حل ہوں. پاکستان میں ایک سوچ پائی جا رہی ہے. فیوچر میں میرے خیال میں نہیں لگتا کہ پاکستان جو ہے وہ جہادی تنظیموں کو سپورٹ کرے گا. اتنے بڑے طالبان کے سپورٹ کے بعد جب وہ مخالف ہو سکتے ہیں تو پاکستان فیوچر میں ایسا میرے خیال میں کوئی ارادہ نہیں رکھتا کہ ان طالبان کو یا فیوچر میں کئی جہادی تنظیموں کو سپورٹ کرے. وہاں پہ جن کا حق بنتا ہے، عوام جن کو منتخب کرے، ایک جمہوری حکومت کو سپورٹ کرنا چاہیے. وہاں پہ جمہوریت آئے گی تو پاکستان کے لیے فائدہ ہوگا. پاکستان میں بھی مکمل طور پہ جمہوریت نہیں ہے، وہ ہم سب جانتے ہیں، مگر پاکستان کی آرمی دنیا میں مانی جانی آرمی ہے. ISI جو ہے وہ مانی جانی ہے. اور اگر پاکستان یہ سوچ رہا ہے کہ وہ واخان کوریڈور راہداری پہ قبضہ کر کے بڑے فائدے حاصل کر لے گا اور پوری دنیا کے ساتھ
اس کے تعلقات جو ہیں وہ تجارتی ہب بن جائے گا، اور وہاں سے یہ ایک سوچ میرے خیال میں جس نے پیدا کی ہے وہ غلطی پہ ہے۔ ہماری اپنی اتنی راہداریاں سی پیک کو کامیاب بنائے، اس سے بڑا آپ کے لیے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ آپ کے بنگلہ دیش کے ساتھ تعلقات اچھے ہو گئے ہیں، جو آپ کا بھائی تھا 55 سال پہلے آپ سے علیحدہ ہو گیا تھا، کوشش کریں کہ ممالک کے درمیان تعلقات اچھے ہوں۔ اس سے یہ معاملات مزید خراب ہو رہے ہیں۔ جو عوام میں وہاں پہ ہمارے لیے نفرت ہے افغانستان میں، اس میں ابھار آیا ہوا ہے۔ اب تو ایسا لگ رہا ہے جیسے پاکستان کی ساری نظریں واخان پہ ہیں، حالانکہ مجھے ایسا لگ نہیں رہا، مگر سوشل میڈیا پہ جو منظم پروپیگنڈا چل رہا ہے پاکستان میں چل رہا ہے، میں دیکھ رہا ہوں کہ حیران ہوں کہ یار یہ کیسے پاسبل ہے کہ اتنا تیزی سے پروپیگنڈا جو جا رہا ہے واخان کے بارے میں، کہ پاکستان نے وہاں پہ قبضہ کر لیا اور پاکستان جو ہے وہاں پہ کوریڈور بنانے جا رہا ہے، اور افغانستان وہاں سے کہہ رہا ہے، ان کی جو ہے انہوں نے موومنٹ بھی شروع کر دی ہے کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے، ان کے بیانات بھی آ رہے ہیں، حالانکہ پاکستان اس معاملے پہ خاموش ہے۔ مگر پاکستان اتنا میرے خیال میں یہ ایسا سٹیپ پاکستان نہیں لے گا، یہ انتہائی خطرناک سٹیپ ہوگا۔ واخان کوریڈور پہ، راہداری پہ نظر جمانا، فیوچر میں ہم بار بار کہہ رہے ہیں کہ 40-50 سال بعد، 20-25 سال بعد افغانستان کی ترقی کا راز بھی یہی ہوگا اور تباہی کا راز بھی یہ ہوگا، اللہ نہ کرے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ زیادہ تر ممالک کی اس پہ نظر ہے، اس واخان پہ۔ یہ واخان ایک پسماندہ ترین علاقہ ہے ان کا، وہاں پہ اب بھی بہت لوگ بے خبر ہیں کہ کس کی گورنمنٹ افغانستان میں ہے اور کس کی نہیں ہے۔ ہمارے پاکستانی زیادہ تر یہ خیال کر رہے ہیں کہ یہ گلگت بلتستان چترال، یہ واخان ایریا جو ہے یہ ہمارا ہے۔ بھائی ابھی ان کی ملکیت ہے، جو بھی ہے، وہ تقسیم پہ بات نہیں کرتے ہیں، کس طرح ہوا، برٹش نے کیا کیا۔ اب افغانستان کی ملکیت ہے، پاکستان کی اس پہ نظریں ہیں کہ نہیں ہے؟ اگر پاکستان کی نظریں ہیں تو ہونی نہیں چاہیے، برادرانہ تعلقات قائم کرنے چاہیے افغانستان کے ساتھ۔ وہ ایک اسلامی ملک ہے، ہمارا بھائی ہے، اور وہاں پہ اگر راہداری وہ چائنا کے ساتھ شروع کرتے ہیں تو ان کے ساتھ ہیلپ کرنی چاہیے۔ پاکستان کے لیے بڑا آسان ہے، 13 سے 20 کلومیٹر آپ کو تاجکستان نظر آتا ہے، پہاڑوں کے اس سائڈ پہ تاجکستان آپ کو نظر آئے گا۔ بڑا آسان ہے پاکستان کے لیے وہاں سے تجارت شروع کرنا۔ تو ممالک جتنے آپس میں قریب آئیں گے اور ان کے تعلقات اچھے ہوں گے تو وہ بہتر رہے گا، نہ کہ کسی اور کی زمین پہ آپ کو ایک چیز پسند آ گئی اور آپ بدر منیر کی طرح اٹھتے ہیں اور فوری اس کو گھر لے کے آتے ہیں۔ تو یہ ایسا نہیں ہوتا۔ یہ دنیا میں میرے خیال میں جو سوچ پائی جاتی ہے عوام میں، عوام ابھی بھی فلموں کی دنیا میں ہے، اور یہ فلمیں نہیں، حقیقت میں ایسا نہیں ہوتا۔ کل انشاءاللہ مزید اگلے پروگرام میں حاضر ہوں گے، تفصیل سے بات کریں گے۔ چائنا جو ہے وہ اس ٹائم پہ افغانستان کے ساتھ، افغانستان کی باتیں چل رہی ہیں، مگر وہاں پہ ابھی تک افغانستان آپس میں جو ہے میرے خیال میں 359 ملین جو افغانی روپیز ہیں وہاں پہ واخان میں بھی وہاں پہ وہ سڑکیں وغیرہ بنا رہے ہیں، مگر چائنا نے ابھی تک راہداری پہ مکمل طور پہ کوئی پروگرام واضح نہیں کیا ہے۔ اللہ کرے کہ وہ پروگرام واضح کرے، اس سے پاکستان کا بھی فائدہ ہو سکتا ہے، مگر فیوچر میں 5-6 سال میں ممکن نہیں لگ رہا کہ واخان میں کوئی ایکٹیویٹی ہوگی اور وہاں پہ یہ کوئی اتنا بڑا پروجیکٹ وہاں سے شروع کر پائیں گے۔ چائنا اس سے پہلے اشرف غنی کے دور میں اور حامد کرزئی کے دور میں کیوں نہیں کر رہا تھا؟ ان کو اندازہ تھا کہ یہ امریکہ کے پٹھو ہے، امریکہ کے غلام ہے، اور ایسا نہ ہو کہ میں بیچ میں پھنس جاؤں، تو انہوں نے اس لیے اس راہداری کو، واہن راہداری کو شروع نہیں کیا۔ اب طالبان کے بارے میں ان کی سوچ ہے، وہ 10-15 سال کے لیے، 20 سال کے لیے چائنا والے پہلے سوچتے ہیں کہ واخان شروع کریں گے تو کیا ہوگا، طالبان کے کیا ہوگا، ان کی حکومت کس طرح مستحکم ہوگی، کب تک ہے۔ ابھی تک تو دنیا نے ان کو ریکگنائز ہی نہیں کیا، آگے جا کے کیا بنے گا، کتنے ٹائم پہ ان کی حکومت ہوگی، آگے کس کی حکومت بنے گی، امریکہ کی اجارہ داری کتنی ہوگی، یہ ساری چیزیں دیکھنے کے بعد وہ ایک سٹیپ لیتے ہیں۔ کل انشاءاللہ اگلے پروگرام میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔